वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. आज हमारे पास एक बड़ा ही ज़बरदस्त मौजू है और ज़िंदगी में बड़े सारे मरहले आते हैं, चैप्टर्स होते हैं आपकी ज़िंदगी के. जब आप स्कूल में हैं, कॉलेज लाइफ में हैं, कहा जाता है सबसे केयरफ्री और ज़बरदस्त टाइम है. उसके बाद जी भागदौड़ शुरू हो जाती है नौकरी के लिए या फिर शादी के लिए. मर्द हो या खातून, यही हमारे यहाँ एक एम्फेसिस समझा जाता है कि अगर ज़िंदगी में सेटल होना है तो आपने एक अच्छी सी नौकरी तलाश करनी है ताकि आपका एक स्टेबल इनकम हो और साथ साथ आपके पास एक अच्छा सा सेटलमेंट, अपना एक आशियाना होना चाहिए जहां आपके घर यानी आपके हस्बैंड और आपके बच्चों के साथ आप रहें या आपके स्पाउस और आपके बच्चों के साथ रहें. लेकिन अब हम देख रहे हैं हमारे इर्द गिर्द कई आपको ऐसे कपल्स नजर आएंगे हु आर चूजिंग नॉट टू हैव किड्स. हमारे समाज में माशरे में एक आम तासुर ये है कि अगर शादी को 3-4 साल का अरसा गुजरा है और आपके बच्चे नहीं हैं तो खुदा न खासा आपने कोई नुक्स है, आप उसके लिए मेडिकली लोगों से रुजू कर रहे हैं. बिकॉज शादी का वाहिद मकसद ही ये समझा जाता है कि आपने ख़ानदान बनाना है और उस ख़ानदान को लेकर आगे चलना है. लेकिन क्या वजह है कि कई हेल्दी प्रोफेशनल एज वेल एज हाईली अकम्पलिश कपल्स को हम देख रहे हैं जो बच्चे नहीं चाहते हैं. क्या ये एक सोच की तब्दीली है, ये वक्ती एक ठहराव है? क्या हमारा माशरा इन लोगों को किस नज़र से देखता है जिनके पास अल्लाह का दिया सब कुछ है और ऐसी कोई मजबूरी, कोई मेडिकल प्रॉब्लम भी नहीं है उनके साथ, बट दे आर चूजिंग नॉट टू हैव किड्स? ये क्या वाकई आपके पास चॉइस मौजूद है? क्या आपको लगता है कि 10 साल 20 साल का अरसा गुजर जाने के बाद जब वो जवानी, वो तवानाई, वो एनर्जी आप में नहीं रहेगी तो क्या यू विल रिग्रेट इट? आपकी जिंदगी में कोई मलाल या अफसोस होगा? क्या माशरा ये समझता है कि ये लोग आज गलती कर रहे हैं? एक ये सवाल होगा हमारा. दूसरा, यकीनन इस बात पे भी एक गुफ्तगू करनी जरूरी है कि जिंदगी बच्चों के साथ बदलती कैसे है. चाहे वो एक खातून हो या मर्द हो, दोनों की जिंदगियों में बहुत तब्दीली आती है. एक नन्ही जान को आप दुनिया में लेकर आते हैं, फिर उसकी तमाम तर जिम्मेदारी, उसकी ना सिर्फ तालीम की, तरबियत की, उसके अखलाक की, वो जो आपसे तवज्जो, वक्त, रिसोर्सेज मांगता है, वो सारी आपकी होती है. वो सब देते देते किस तरह हम बैलेंस स्ट्राइक करते हैं अपनी ख्वाहिशात और अपने बच्चे की तरजीहात के बीच में, ये भी आज का अहम सवाल होगा. इसको लाइट हार्टेड तरीके से भी देखेंगे कि यकीनन आपने नहीं सोचा होगा कि वो स्लीपलेस नाइट्स, किस तरह आपको जद्दोजहद करनी है एक बच्चे के साथ, बच्चे को लॉजिक से या किसी और तरीके से समझाना है, उसकी जिद जो हमारा कल का टॉपिक था उसको पूरा करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो आपकी एक्सपेक्टेशंस आफ्टर हैविंग अ चाइल्ड क्या होती है? बड़े प्यारे प्यारे पोस्टर्स दिखाए जाते हैं प्रेग्नेंट खवातीन को, कोई एक मासूम सा मुस्कुराता हुआ बच्चा आपके साथ खेल रहा होगा, लेकिन फिर ये बच्चा रोएगा भी, इसको ये खुदा न खासा थोड़ा बहुत बीमार भी पड़ता है. तो इन तमाम मरहलों के लिए कोई आपको तैयार नहीं करता. आप कितने तैयार हैं और जिंदगी कैसे बदलती है, आज का ये हमारा मौजू होगा. सबसे पहले जी गुफ्तगू का आगाज करते हैं वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन तानिया जहांगीर. शी इज अ लर्निंग एंड डेवलपमेंट कंसल्टेंट, हमारे साथ मौजूद हैं. खुद भी माशाल्लाह शी हैज किड्स, तो इनसे पूछेंगे जिंदगी में पर्सनली क्या तब्दीली आई. अस्सलाम वालेकुम तानिया. अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक. तानिया, आई नो दैट यू आर अ प्रोफेशनल, यू आर वेरी एम्बिशियस. बहुत सारे लोग कहते हैं एक तो ये जिम्मेदारी होती है कि आपने दोनों चीजों को साथ बैलेंस करना है, लेकिन कितनी हद तक रियलिस्टिक है? यानी जो तुमने सोचा था कि अच्छा जी ऐसे मैनेज कर लूंगी, फैमिली की सपोर्ट भी होगी, चलो नैनी या कोई और सपोर्ट भी मिल जाएगी, एक दफा बच्चा स्कूल चला जाएगा तो जिंदगी में और टाइम दोबारा से ऐसे आ जाएगा, कितना हुआ और कितना आपको लगा कि लग पता गया? लग पता तो खैर आई एग्री कि माँ को चल जाता है. नॉट ओनली मदर्स, विद टाइम चीजें बदली हैं. इट्स ऑलवेज, इट वाज नेवर फादर वाला साइड हमने अपनी जनरेशन, अपने से ऊपर जनरेशन में नहीं देखा था. बट न्यू जनरेशन में, हमारी जनरेशन में वी सी फादर्स डूइंग द सेम रोल बहुत एक्टिवली बच्चे की उसमें, नॉट ओनली परवरिश में, वो जो पूरा स्लीपलेस नाइट्स और वो बच्चे का फूड और चेंजिंग और ये सब चीजें चल रही हैं. बट उसके साथ साथ एक चीज ये भी आई है कि हम मदर्स क्योंकि वर्किंग हैं तो हमारे पास एड ऑन रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है. तो वो इट वॉज नॉट अ पीस ऑफ केक, बट एक साथ सब नहीं हुआ कि एक साथ सब परफेक्ट हो जाए. तुमने गैप कितना लिया? यानी आफ्टर द चाइल्ड वाज बोर्न तुमने कितना अरसा सिर्फ घर को, अपने आप को, तबीयत को, हेल्थ को रिकवर में दिया और उसके बाद तुमने प्रोफेशनल लाइफ रिज्यूम की? आई वर्क फॉर गुड 6-8 साल काम करने के बाद व्हेन आई कंसीव माय फर्स्ट चाइल्ड. सो आफ्टर हर मैंने कुछ 1.5 साल का खैराबाद कह दिया अपने करियर को, बिकॉज देयर वाज नो हाउस हेल्प, देयर वाज नो फैमिली सपोर्ट सिस्टम जहाँ पे आप बच्चे को छोड़ सकते हैं.
And I was, as a new mother, not ready to leave my child to एक वो daycare. अटैचमेंट भी होती है Yes. और आपने खुद भी वो लेकिन वो मुझे बताओ, वो पीरियड एंजॉयमेंट ज्यादा थी, यानी आप अपने बच्चे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे थे, या खुद भी स्ट्रेस में थी और एवरीथिंग वाज सो It न्यू? was mixed. It was mixed. हाँ. Because I wanted her, उसके जो बिल्कुल initial milestones होते हैं, when a child start talking, they start walking, तो वो बड़े ऐसे priceless moments होते हैं जो वापस नहीं आते. And I don't want to miss those moments. Those moments were who made me smile कि मैंने करियर छोड़ के मैं अपनी इट मेड इट ऑल वर्थ इट ना, कि अगर तुमने वक्त लिया भी और ब्रेक भी लिया तो इट वाज डन. अच्छा, मुझे ये बताओ कि अक्सर मर्द हजरात की कंप्लेन होती है कि जी हम बड़ी शर्मीली, नाजुक मिजाज, प्यार से गुफ्तगू करने वाली लड़की ब्याह कर लाए थे, लेकिन बच्चों के बाद सबसे बड़ी तब्दीली इनके मिजाज में आई है. तो मिजाज में कोई चिड़चिड़ापन, कोई अग्रेशन, कोई गुस्सा बढ़ा था? बिल्कुल पोस्टमार्टम डिप्रेशन जो है, दैट्स फॉर रियल. हाँ. एंड इट्स अच्छा, पोस्टमार्टम डिप्रेशन का ये वाला एंगल फिर हयात रहता है ना, बिल्कुल. एक दफा जुबान खुल गई तो खुल गई. और फिर आई थिंक अगर आप उस चीज को एड्रेस नहीं करते हो ना, तो वो जमा हो जाती है. सही. एंड इट्स वेरी चैलेंजिंग अगर आप उस मदर रोल में जाएं, समवन डूइंग जॉब, बच्चा, घर, आप हस्बैंड को भी टाइम दे रहे हैं, सो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स गोइंग ऑन. हम जब कुछ नहीं भी कर रहे होते ना, तो हम बहुत कुछ कर रहे होते. सही. अच्छा, एक आजकल नया प्रेशर मैं देखती हूँ तानिया, ग्रूमिंग पे आया हुआ है. अ लॉट ऑफ पीपल एक्सपेक्ट कि आप शादी से पहले, जाहिर सी बात है आप यंगर होते हैं, लड़कियों वाले फैशन कहा जाता है, या न्यूली वेडेड जो कपल्स होते हैं उनका एक अपना चार्म, एक अपनी लुक होती है. जाहिर सी बात है जिम्मेदारियां जब बढ़ती हैं तो खातून उस तरह अपनी लुक्स पे तवज्जो नहीं दे पाती. जो पहले एक बेफिक्री की भी जिंदगी थी, लेस कॉम्प्लिकेटेड थी लाइफ, इसमें कोई तब्दीली या आवाजें इधर उधर से किसी ने कुछ कहा? बिल्कुल आती है. एंड आई थिंक हम खवातीन को सबसे ज्यादा प्रेशर करते हैं. हाँ. तुमने वेट बढ़ा लिया, कितना कम हो गया, हाँ. क्या ये कैसे खा रही हो? कम ऑन यार, दिस इज माई बॉडी, लेट मी डिसाइड अबाउट इट. एक तो प्रेशर मेरे पे बच्चे का है, फैमिली आ गई, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई, फिर एक सोशल प्रेशर है. बिल्कुल. आई नीड टू लुक स्मार्ट, आई नीड टू लुक दैट साइज 0 फिगर व्हेन आई यूज्ड टू बी इन माय 20s. लड़की लगो, आंटियों वाले, अम्मी वाला फैशन नहीं करना. आई डोंट अंडरस्टैंड दिस स्टेटमेंट दैट आंटी लग रही हो. आंटी, व्हाट दिस आंटी स्टेटमेंट? आई थिंक मुझे कभी कभी लगता है, हमारे कॉलर्स कॉल करके बता सकते हैं कि ये मुझे कहीं ना कहीं अट्रैक्शन और डिजायरेबिलिटी से भी मिलता हुआ लगता है. व्हेन पीपल लेबल समबडी एज आंटी, तो कहने का मकसद ये होता है कि वो जो आपकी एक कशिश थी, वो जो अट्रैक्शन थी एक यंगर एज की, शायद वो चली गई है. अब आप एक ऐसे ब्रैकेट में चली गई हैं कि आपको लोग उस नजर से नहीं देख रहे. एंड दैट इज व्हाई इट इज आल्सो वेरी ऑफेंसिव टू वुमेन. क्या कहोगी तानिया? यार, अब इसको जितना आप ऑफेंसिव अपने लिए बना लेंगे ना, यू कैन डू दैट. अब आई डोंट फील लाइक, आई एम नॉट काइंड ऑफ अ वुमन कि मैं अपनी एज छुपाऊं. मैं तो अभी बस 25 से क्रॉस हुई. सो अब जब मैं 25 से क्रॉस वाले माइंडसेट में रहूंगी, तो लोग मुझे आंटी कह के तो टीज करेंगे. हाँ, बिल्कुल. आई एक्सेप्ट इट. अगर मैं 30 क्रॉस कर रही हूँ या मैं 40 क्रॉस कर रही हूँ, आई विल अडोर दैट टाइम, बिकॉज दैट टाइम एडेड some experience to my life. Just to give a disclaimer, उसमें भी बहुत टाइम है फॉर तानिया. लेकिन हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे, बात करेंगे तानिया से. ये भी बात करेंगे, आपकी कॉल्स लेंगे कि क्या जो लोग इस वक्त डिसाइड कर रहे हैं नॉट टू हैव किड्स, हमारा माशरा उनको किस नजर से देखता है. यानी अल्हम्दुलिल्लाह कोई मेडिकल, कोई इस तरह का नुक्स नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये चॉइस है. जो लोग चूज कर रहे हैं कि शादी के बावजूद उनके बच्चे ना हो, क्या आपके ख्याल में ये आगे जाकर इस पे पछताएंगे? क्या आपका इसके ऊपर ओपिनियन है? एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, देन वील डिस्कस दैट. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. कॉल कीजिए, हमें बताइए कि आप उन कपल्स के बारे में क्या सोचते हैं जिनमें कोई तिब्बी नुक्स नहीं है, खुदा ना खासा कोई मेडिकल चैलेंज नहीं है, बट दे आर चूजिंग नॉट टू हैव किड्स क्योंकि उनको लगता है कि शायद जिंदगी में अपनी स्टेबिलिटी नहीं है, वो तैयार नहीं है, या वो चाहते ही नहीं है कि किसी बच्चे की जिम्मेदारी लें. अब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं शाहरोज अहमद, जो कि एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकोथेरेपिस्ट हैं, प्रैक्टिसिंग एट द आगा खान यूनिवर्सिटी. बहुत बहुत शुक्रिया शाहरोज मौजूद होने के लिए. दिस इज अ वेरी न्यू थिंग फॉर आवर सोसाइटी. पहले हमेशा समझा जाता था उन कपल्स के बच्चे नहीं है जिनमें खुदा ना खासा अल्लाह ताला ने उनको इस नेमत से महरूम रखा हुआ है. बट प्रो चॉइस, कि ये मेरी अपनी चॉइस है कि इवन दो वी आर मैरिड वी डोंट वांट टू हैव किड्स, इट्स अ न्यू फिनोमेना फॉर पाकिस्तान. कैसे देख रहा है माशरा इसको इस वक्त? आई गेस जैसे कि हमारा माशरा एक एशियाई माशरा है और यहाँ पर
ہم اپنے کلچر سے، اپنے ریلیجن سے، اپنی سوسائٹی سے کافی زیادہ کنیکٹڈ رہتے ہیں. اور یہ جو ایک فینومینا آ رہا ہے، یہ ہمارا ایشیائی سے زیادہ جو ہے یہ ویسٹ کی طرف سے ہمارے پاس یہ فینومینا آ رہا ہے. تو اب اس چیز کو تھوڑا سا اس کے ساتھ اڈیپٹیشن کرنے میں کافی زیادہ مسئلے مسائل ہو رہے ہیں لوگوں کو. جن لوگوں کی اس طرح کی چوائسیز ہوتی ہیں وہ کافی ریلیکٹنٹ بھی ہوتے ہیں، دل بھی چاہ رہا ہوتا ہے. کافی سارے لوگ ہیں ان کو اس چیز کو آپٹ کرنے کا، لیکن وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس چیز کو کسی وجہ سے کر بھی نہیں پا رہے ہوتے ہیں. معاشرے اور آپ کیا سمجھتے ہیں، اگر میں ان کی تھوڑی سی پرسنالٹی ٹائپ میں ڈیپ ڈائیو کروں، یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں اس بات سے کہ یار میں ایک اچھا پیرنٹ ثابت نہیں ہو سکتا، یا ان کو ذمہ داری سے خوف آتا ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں بہت حد تک یہ سمجھا جاتا ہے کہ ایک ماں کی میٹرنل انسٹنکٹ ایک بڑا نیچرل، یہ قدرتی عمل ہے کہ ایک خاتون جب اس کی شادی ہوتی ہے، وہ بچپن سے ہی جیسے اس کو گڑیوں سے کھیلنا سکھایا جاتا ہے، یا اگر اس کے چھوٹے بہن بھائی ہیں، کزنز ہیں، تو ایک بچے کی طرف اس کی ایک نیچرل جھکاؤ ہوگا، میٹرنل انسٹنکٹ بڑی نیچرل ہوگی. یہ لوگ جو خواتین یا جو کپلز یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے بچے نہ ہوں، کیا یہ میٹرنل انسٹنکٹ، یہ پیٹرنل انسٹنکٹ لیکنگ ہے، خوف میں ہیں وہ لوگ؟ کیا آپ اس کو کیسے دیکھیں گے؟ اچھا، اس چیز کو ہم اگر بالکل ہی سائنٹیفکلی اور ایوولوشنری پرسپیکٹو میں دیکھیں تو فیچرز سب کے ڈیفائن ہوئے ہوئے ہیں فرام اے لانگر ٹائم، اسٹون ایج کے دور سے لے کر ابھی تک. اور یہ جو میٹرنل انسٹنکٹ کی بات ہے، یہ اس کو ہم آرکیٹائپس کہتے ہیں، جو کہ جین میں جو ہے ٹرانسفر ہوتی جاتی ہیں فرام لائک مدر ٹو ڈاٹر، اور پھر اس طرح سے آگے چلتی جاتی ہیں. تو یہ میٹرنل انسٹنکٹ جو ہے ایک بائی ڈیفالٹ اسٹرکچر ہے ایک ماں کا اور ایک جو ہے ویمن کا. اب اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہمارا زمانہ، جیسے وقت چینج ہوتا جا رہا ہے، ہم گلوبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، ٹیکنالوجی ڈیولپمنٹس ہیں، اور سو دیٹ از وائی کلچر اور ہر قسم کی ڈیولپمنٹس کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو اس میں آ کر پھر ان دونوں چیزوں کا تھوڑا سا ملاپ کا ہونا، ٹھیک ہے، ان دونوں چیزوں کا ایک ساتھ ہونا تھوڑا سا جو ہے اوور برڈن کرتا ہے، تھوڑا سا کلیشز اور کانفلکٹ بلٹ اپ کرتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے لیکنگ کی جو آپ نے ایک بات کری، دراصل وہ لیکنگ نہیں، وہ ایک کانفلکٹ ہے ایک بائی ڈیفالٹ پرسنالٹی کے ساتھ، جو کہ اب چاہے آپ دیکھ لیں کوئی کسی یعنی آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی اپنی ترجیحات سے اس ذمہ داری کی ترجیحات میل نہیں کھا رہی ہیں اور آپس میں ٹکراؤ کی سی صورت حال ہے. تانیہ، یہ اگر خواتین ایسی چوائس کرتی ہیں تو اکثر ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ دل نہیں چاہتا تمہارا بچوں کا. آپ اس سوال کو کیسے دیکھتی ہیں؟ یہ ایک کرول سوال ہے، بہت پرسنل سوال ہے، کیسے دیکھتی ہیں اس کو آپ؟ دیکھیے سدرا، وہی ابھی ہم بریک میں بھی جو بات کر رہے تھے کہ ہم جب سوسائٹی میں رہتے ہیں تو دیر آر لاٹ آف ریلیشن شپس اراؤنڈ اس. ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ جڑے ہوتے ہیں، ہمارے ماں باپ، ان لاز، دوست. ہم ذرا اگر سوال کی نوعیت کو تھوڑا سا ٹون ڈاؤن کر لیں تو وہ سوال شاید سننے والے کو ناگوار نہ گزرے. ڈائریکٹلی اگر جس طرح سے ہم کروئلٹی کے ساتھ سوال کریں کہ تمہارا دل نہیں چاہتا، کس عورت کا دل نہیں چاہتا؟ لیکن میں آئی ایم کوشچننگ دیٹ ایگزیکٹ تھنگ اونلی. تانیہ، جو خواتین اپنی چوائس سے دے ناٹ ہیونگ کڈز، یا اپنے ایک کپل نے آپس میں ڈیسائیڈ کیا ہے، ہمارا یہ اسیوم کرنا کہ کس عورت کا دل نہیں چاہتا، ایون دیٹ از این اوور آرچنگ اسٹیٹمنٹ. ایگزیکٹلی. مطلب یہ ایک پرسنل کا ڈیسیژن ہے کپل کا، اور اگر ان کا دل چاہ رہا ہے یا نہیں چاہ رہا ہے، دیٹس سوللی ڈیپینڈنٹ آن اٹس ویری پرسنل. اٹس ویری پرسنل. کیا آپ کسی کی پرسنل لائف سے کے بارے میں سوال کریں، یو ڈونٹ نو ان کے کیا سرکمسٹانسز. اچھا، کبھی کبھار مجھے لگتا ہے کہ خوف بھی دلایا جاتا ہے جن لوگوں کے بچے نہیں ہوتے، اور ظاہر سی بات ہے وہ اپنی زندگی میں بہت خوش ہیں، پروفیشنلی بہت اچھا کر رہے ہیں. شاہروز ان کو بار بار یہ بتا کہ بچے آنے کے بعد نا زندگی بدل جاتی ہے، سونے کو نہیں ملتا، اپنی چوائسز پہ وہ شاید اس سے ڈر بھی جاتے ہیں. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، ان کی بات سنتے ہیں، then I'm going to take this back to شاہروز. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اصغر علی فرام بلوچستان. جی اصغر علی صاحب، کیا کہیں گے؟ مجھے ویسے اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ایک بات کرنی تھی. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بچے کی جو بات کی زندگی فیملی میں کنفلکٹ آ جاتے ہیں. اسپیشلی میں جو ہے نا بلونگ کرتا ہوں اسٹیریوٹائپ ایک کلچرل سوسائٹی ہے، جس طرح سے ماہر نفسیات بات کر رہے تھے. یہاں پہ ایشو اس وقت ریز ہوتا ہے جب ایک فیملی میں کنزیکٹیولی بچیاں پیدا ہو جاتی ہیں. صحیح. مینس میں خود ایک آپ کہہ لیں کہ فادر ہوں، میری 2 بیٹیاں ہیں، آئی ایم لٹریٹ اور اچھی خاصی جاب بھی ہے، اسٹیبل فیملی سے تعلق رکھتا ہوں. لیکن موسٹلی گھر میں جب بھی یہ، اور اکثر یہ بات فیمیل سرکل میں ہوتی ہے کہ بھی کنزیکٹیولی بچیاں کیوں پیدا ہو رہی ہیں. اور یہاں پہ جب لوگ آتے ہیں
मेरा इशू ये नहीं है, क्योंकि आई एम वेरी हैप्पी विद माई लाइफ, आई एम एस्थेटिक, लेकिन फिर भी मेरी वाइफ के सामने अक्सर ये बात होती रहती है कि भाई बच्चे क्यों नहीं हैं, बच्चे जो है ना वो फ्यूचर में आपको काम देंगी, ये वो मीन्स वो जो सन्स एंड गन्स का जो कल्चर है हमारे यहाँ, अभी सही। ट्रांजिशन पीरियड से हम गुजर रहे हैं। सही। बच्चों को भी उसी तरह से तालीम दे रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी तक उस तरह से हम डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे इस कल्चर को। बिल्कुल। अजहर साहब, अगर मैं आपसे पर्सनली पूछूं, जैसे आपने कहा कि माशाल्लाह एक स्टेबल जिंदगी है, बच्चे भी हैं आपके, बच्चों के बाद आपकी जिंदगी में क्या तब्दीली आई है? मैम मेरी जिंदगी तो बहुत ही खूबसूरत है, अगर बच्चे भी होते तो मेरी जिंदगी इस तरह से खूबसूरत नहीं होती। मैं अपनी जिंदगी को आप कह लें कि वो पूरी तरह से एंजॉय कर रहा हूँ अपनी बच्चों के जबरदस्त, साथ। बहुत अच्छा लगा और आपका ये पैगाम भी दूसरों तक जाएगा। बहुत शुक्रिया असगर साहब कॉल करने के लिए। शाहरोज, एक सवाल करना चाहूंगी बिफोर वी हेड टू द ब्रेक। मुझे ये बताएं कि हमारे माशरे में एक और मुहावरा कहा जाता है कि अगर अनबन है मिसाल के तौर पे कपल्स के बीच में, उनको भी कहते हैं कि बच्चे हो जाएंगे तो सब सही हो जाएगा, और असल में एक और खवातीन को बार बार सलाह दी जाती है कि मर्द असल में तभी तुमसे मोहब्बत करेगा जब तुम उसकी फैमिली को नाम लेके आगे बढ़ोगी या उसको औलाद दोगी। औलाद के होने से क्या कपल की बॉन्डिंग स्ट्रांग होती है, या आप समझते हैं कि बगैर औलाद के भी कपल्स उतने ही स्ट्रांग, उतने ही मोहब्बत करने वाले और उतने ही खुलूस के साथ साथ रह सकते हैं? एक्चुअली ये एक बहुत गलत पॉइंट ऑफ व्यू है कि बच्चों के आने के बाद बॉन्डिंग स्ट्रांग हो जाएगी, बच्चों के होने के बाद बॉन्डिंग सही हो जाएगी, सारी चीजें सही हो जाएंगी, मर्द का बिहेवियर जो है वो सही हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता, बल्कि चीजें और खराब हो जाती हैं। चीजों का एक्सप्रेशन चेंज हो जाता है, लेकिन शायद चीजें और खराब हो जाती हैं। अगर कोई ये सोच रहा है कि बच्चों के होने के बाद हस्बैंड का बिहेवियर सही हो जाएगा, तो दरअसल वो सही नहीं होता, वो डाइवर्ट हो जाता है। सही। वो जो गुस्सा, वो जो एक एनर्जी थी जो मुसलसल किसी डायरेक्टली जो है ट्रांसफर कर रहा था अपनी वाइफ की तरह, वो डाइवर्ट हो जाती है। या माँ भी बेचार में मसरूफ हो जाती है बच्चों में, तो वो इतना दिल को नहीं लगाती किसी की बातें। एग्जैक्टली। और बच्चों के आने के बाद ये होता है कि एक टॉलरेंस इंक्रीज हो जाता है, और जिसको मैं एक लफ्ज कहूंगा जो कि शायद मुनासिब ना हो, बट सब मजबूर हो जाते हैं, और मजबूरी के तहत उस चीज को सब डाइजेस्ट करना शुरू कर देते हैं, ये सोचकर कि बच्चों का क्या होगा या फिर बच्चों के ऊपर क्या असर पड़ेगा। उस चीज को सिर्फ और सिर्फ डाइजेशन। शाहरोज, एक सवाल मैं लोगों के लिए छोड़ के जाती हूँ, एक ब्रेक की तरफ हम बढ़ रहे हैं, लेकिन आप ये देखें कि अक्सर जब लोगों की शादियां नहीं निभती तो, और आपको पता चलता है कि किसी की अलहदगी हो गई या तलाक हो गई, तो आप सवाल करते हैं कि क्या बच्चे थे, और अगर बच्चे नहीं थे तो कहते चलो अच्छा हुआ, वरना बच्चों के बारे में सोचना पड़ता। इसी चीज को देखने का एक दूसरा जाविया ये है कि लोग जब तलाक का सुनते हैं और कहते हैं क्योंकि बच्चे नहीं थे तो देखो तलाक हो गई, बिकॉज देयर वाज नो रीजन टू स्टे टुगेदर। इस पे हम बात करना चाहेंगे। कॉलर भी हमारे साथ हैं, पहले उनकी बात सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सदर इकबाल साहब की बात कर रहा हूँ। क्या हाल चाल है सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। आज का हमने थोड़ा सा टेढ़ा और स्लाइटली चुपता हुआ टॉपिक रखा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखे, ये तो टेढ़ा नहीं है बल्कि बड़ा ही अच्छा खूबसूरत है, टेढ़ा नहीं मैं कहता। हाँ। देखे, मेरे 3 बेटियां थी, 2 बेटे थे माशाल्लाह, और वो अब माशाल्लाह सारे उड़ गए, हाँ। चले गए। सही। अब हम 2 रह गए, मैं और आपकी आंटी जी मैंने जब बेटियां शादियों के चली गई ना, जी सुने, जी। उनकी जुदाई पर भी एक नज़म लिखी है और अपनी वाइफ और अपनी जिंदगी पर भी। सही कि सही। भाई हम आप दोनों कैसे लड़ते झगड़ते दिन गुजारते और हमारी शाम हो जाती है। हाँ जी। तो वो जो अच्छे लोग थे, बच्चे, मैं आपको बताऊं, वो जी। जो उनका आना, स्कूल से आना, दस्तरखान के बैठ गया और उनका लड़ना झगड़ना, ये खुदा की ऐसी नियामत है, इसका बदल कोई भी नहीं। जबरदस्त। आप मुझे बताएं कि हमारे यहाँ बहुत सारे नए जोड़े जो अब हैं, जो मिलेनियल्स या जनरेशन जी कहलाती है, जिनेलियल्स जो बीच में हैं दोनों के, हाँ। वो लोग अब चॉइस कर रहे हैं, कहते हैं कि जी मुझे मेरा खाविन तो बहुत पसंद है, वो कहता है मुझे बीवी बहुत पसंद है, हमारी बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन हम बच्चे नहीं चाहते। ऐसे लोगों को आप क्या कहेंगे? देखे, मैं आपको एक बात बताऊं, खुदा की नियामत जब आपके दरवाजे पर मौजूद हो, सुने सिद्रा इकबाल साहबा जी, जिस तरह बनी इसराइल को मन सलवा मिल रहा था, जी। मन सलवा मिल रहा था, तो उन्होंने कहा हम ये नहीं खाते, हमें दूसरी चीजें चाहिए। जी, अच्छा, अब औलाद खुदा की बहुत बड़ी नियामत है, बहुत सही। बड़ी नियामत है।
हम नियामत को ठुकराते हैं, फिर ऐसा वक्त रहता है कि हम खून के आंसू रोते हैं, फिर वो नियामत नहीं मिलती। बहुत खूबसूरत बच्चे बात, पैदा बहुत करने बहुत की- शुक्रिया। ये बड़ा अहम आपने पैगाम लोगों को दिया है और वाकई हमारे बुजुर्गों की, बड़ों की बातों में विजडम होती है। लोग कहते हैं ये वक्त गुजर जाएगा। जब इस वक्त आप समझ रहे हैं कि चॉइस है आपकी और आप कह रहे हैं कि जी मुझे बच्चे नहीं चाहिए, जब ये वक्त हाथ से निकल जाएगा और शायद आपकी ख्वाहिश बदले तो शायद आप चाहकर भी यू कैन नॉट हैव दिस ब्लेसिंग। तो ये भी एक सवाल है जी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, बट वी कांट प्रीच, पीपल हैव डिफरेंट सर्कमस्टांसेस, पीपल हैव डिफरेंट माइंडसेट्स। कभी कभार जैसे अभी यहाँ पे शाहरोज भी बात कर रहे थे कि अगर डिफिकल्ट मैरिज है, आपस में बनती ही नहीं है, तब उस तरह के टॉक्सिक माहौल में बच्चों का आना उसको बेहतर नहीं बनाएगा एंड प्रोबेबली इट वुड बी अ वेरी सेल्फिश थिंग टू डू टू हैव चिल्ड्रन एट दैट पॉइंट। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू चल रही है। तानिया से ऑफलाइन भी हम ये सवाल कर रहे थे और तानिया का इस पर जरा मुख्तलिफ आउटलुक है कि वाकई बच्चे होने के बाद एक कपल की आपसी रिलेशनशिप में ठहराव आता है। तानिया, आप ऐसा क्यों सोचते हो और इसको कैसे बैक करोगी? देखिए, आई एग्री, जो हमने पहले बात की कि कपल्स में मसले मसाइल हैं तो दे स्टार्ट फैमिली, वो मसले हल हो जाएंगे। नॉट फॉर दैट, आपको बच्चा आपकी रिलेशनशिप में एक एंकर की तरह आता जरूर है, एक ठहराव आता है आपके एक कपल रिलेशन में। नॉट एज अ पेरेंट, एज अ कपल बच्चा एक बहुत रोल अदा करता है। थोड़े से आप में मेच्योरिटी आती है, पेशेंस आता है, और जब पेशेंस आता है ना तो वो पेशेंस सिर्फ उस बच्चे के लिए नहीं आता, वो पेशेंस आपके साथ जुड़े बहुत से रिश्तों में आ जाता है। सही, आप सही। अपने सोशल सर्कल में, आप जितने भी रिलेशनशिप्स हैं उनमें आप थोड़े से ठहराव जब आते हैं, वो बच्चा कैसे ठहराव लाता है वो आप कोई कॉन्शियस कोई एफर्ट नहीं है जो आप करते हो, वो अनकॉन्शियसली अल्लाह ताला बहुत सारी चीजें, जो कुदरत का निजाम है, उस निजाम के साथ बहुत सारी चीजें जुड़ी हैं। उनका अच्छा, कुछ एक reason है। सवाल मैं करना चाहूंगी तानिया, हमारे माशरे में जब खवातीन कंप्लेन करती हैं, खासतौर पे मैं प्रोफेशनल खवातीन को कहती हूँ, जैसे आपने भी 1.5 साल ब्रेक लिया और मुझे अच्छा लगा कि आपने कहा कि मैं अपने बच्चे के माइलस्टोन्स खुद एक्सपीरियंस करना चाहती थी, एज अ कपल करना चाहती थी। आई वांटेड टू स्पेंड दैट टाइम विद माय चाइल्ड। हमारे यहाँ खवातीन अक्सर ये कहती हैं कि बिकॉज ऑफ द नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बच्चे को खाना पिलाना सुलाना माँ की जिम्मेदारी समझा जाता है। ठीक है, बाप उसमें हाथ बटाए भी, तब भी बच्चा माँ की तरफ ज्यादा उसका झुकाव होता है। इस पे खवातीन कहती है कि हमारी जिंदगियां बच्चे के पैदा होने के बाद 180 डिग्री शिफ्ट हुई हैं। आदमी की जिंदगी तो वैसी की वैसी है। बच्चा रात को शोर मचाता है तो वो तकिया उठा के बाहर लाउंज में जाके सो जाता है, उसकी नींद भी पूरी हो रही है, वो बाहर भी उसी तरह अपना काम किए जा रहा है। सो अ लॉट ऑफ वुमेन हैव दिस ग्रीवियंस कि मेरी जिंदगी बिल्कुल बदल गई है, मियाँ की जिंदगी नहीं बदली है। इस पे क्या कहोगी? देखिए, ऐसा नहीं है। एक बड़ी अच्छी मैंने एक जगह पढ़ा भी कि अगर एक माँ बच्चे को फिजिकली अपने साथ कैरी कर रही होती है तो वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ना वो बाप भी कैरी कर रहा होता है। प्रेशर सिर्फ माँ पे नहीं होता, एक थोड़ा सोशल और इमोशनल प्रेशर बाप पे भी इक्वली होता है। बिकॉज ऐसा नहीं है कि आप अकेले वो बच्चा नहीं पाल सकते। जस्ट इमेजिन अ लाइफ, अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि आपका शौहर या फादर वो रोल नहीं अदा कर रहा जस्ट फॉर अ डे, आप जरा उस पूरे सीन में से माइनस फादर करके उस लाइफ को इमेजिन करें, आपके आधे मसले हल हो जाएंगे। लेकिन जिम्मेदारियां तो होती है ना, कई मर्दों को भी तो शाहरोज ये समझने की जरूरत है कि माँ अगर एक खातून अपने बच्चे को, जो बहुत छोटा बच्चा है, उसको लुक आफ्टर कर रही है, तो शायद पहले वो आपके पैकिंग भी करती थी, आपके ऑफिस ट्रिप से पहले आपके खाने का भी ख्याल होता था, शायद आपको बेड टी भी मिलती थी, आपके कपड़े भी से। बहुत सारे मर्द कहते हैं कि जी मुझे तो बिल्कुल भूल गई है मेरी बीवी बच्चों के बाद, और मैं तो बीवी तो रही नहीं है, ये सिर्फ माँ बन गई है। इस पे क्या कहेंगे आप? जैसे आपने शो के शुरू में एक बात करी थी, एक लफ्ज यूज किया था मैटरनल इंस्टिंक्ट का, जो कि मिलता चला आया और खवातीन ने ड्यू टू द जीन उस चीज को ओन कर लिया कि मेरे लिए बीइंग अ मदर इज अ प्राइमरी नेचुरल एंड द फर्स्ट मोस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी। सही। अब इसके साथ अगर वो मदर वर्किंग वुमेन है तो वर्क उसके लिए इम्पोर्टेंट तो है, भले वो किसी मुल्क की प्राइम मिनिस्टर ही क्यों ना हो, मगर उससे इक्वल या फिर उससे ज्यादा इम्पोर्टेंट उसके लिए उसका बच्चा होता है, उसका मदर रोल होता है। हाँ। ठीक है, तो वो उस चीज को वो बहुत ज्यादा इम्ब्यूव करती है अपने तो खुद ही रियलाइज कर लें आदमी के, पहले आ गया बच्चा, फिर आ गया घर की सफाई, फिर आ गई नौकरी, तो आप बहुत नीचे हैं प्रायोरिटी में अभी। प्रायोरिटीज शिफ्ट हो जाती हैं। मगर यहाँ पर हमारी खवातीन को भी इस चीज का ध्यान रखना चाहिए कि एक हेल्दी बैलेंस को जो है मेंटेन रखें। एक इस चीज को याद रखें कि वो माँ बिल्कुल है प्रायोरिटी बेसिस पर, मगर उसके साथ साथ जो है वो एक वाइफ भी है।
وائف کے ساتھ ساتھ ڈاٹر، اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں ہمیشہ میرٹل تھراپی میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ انہیں اپنی ذات، اپنی انڈیویجویلٹی کا دھیان رکھنا بہت ضروری ہے. اس کو گم کر دینے سے کیا ہوتا ہے کہ اندر فرسٹریشن اور جو ہے انزائٹی ڈیولپ کرتی ہے، جو اس کے ہر رول کے اوپر جو ہے شیڈو ہوتی ہے اور ہر رول میں اس کو دکھ رہا ہوتا ہے. شاہروز آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، اور یہ کسی خوف کی وجہ سے نہ کریں. عام طور پہ ہم ایسی آوازیں بھی سنتے ہیں کہ جی اگر ہسبینڈ کا کہیں اور باہر انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا، ایکسٹرا میرٹل افیئر چل رہا ہے، تو لوگوں نے کہا آپ ہی کی فالٹ ہے، آپ بچوں کی ماں بنی ہوئی تھی، ہسبینڈ کی بیوی تو آپ تھی ہی نہیں. لیکن اس خوف کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنی زندگی میں ایک بیلنس لانے کے لیے کہ آپ ہر رول، ہر فلیور، ہر کلر کو اپنی زندگی کے انجوائے کر سکے. کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو جی، السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں زوار حسین بول رہا ہوں جی، سرگودا سے. جی زوار صاحب کیا کہیں گے؟ ٹاپک تو آپ نے بڑا اچھا چوز کیا ہے، لیکن جو بچے ہوتے ہیں وہ آخر باپ کے بھی تو بچے ہیں نا. بالکل بالکل. ماں تو ماں ہے نا، ماں کو پیچھے سے نہیں لے کے آئی. جیسے اکثر خواتین آج کل ناراض ہو کے کہتی ہیں نا کہ بھئی اس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں. نہیں یہ نا بات تو آپ نے بڑی اچھی کر رہے ہیں نا، لیکن مسئلہ اصل یہ ہے نا کہ آپ اگر دیکھیں کہ بچے بھی تو ہیں نا باپ کے، نسل تو باپ کی بڑھ رہی ہے نا. ہاں اگر رات کو باپ باہر نکل جائے تو اس کا مطلب کہ باپ کو بچے پیارے نہیں ہیں. صحیح. بچے تو بچے ہوتے ہیں نا جی، بچے تو سب کے سانجے ہوتے ہیں نا. مجھے یہ بتائیے زوار، آپ کو لگتا ہے کہ فادرز ہمارے یہاں ان کی زندگیوں میں بہت تبدیلی نہیں آتی، مزاج میں تبدیلی نہیں آتی، بچے ہونے کے بعد بھی وہ اپنے آپ کو اسی طرح بیچلر لائف میں امیجن کر رہے ہوتے ہیں، اپنی ضروریات کو ترجیح دے رہے ہوتے ہیں؟ یعنی ہمارے یہاں یہ خاکہ مرد کا بڑا سیلفش سا خاکہ کھینچا جاتا ہے. لیکن یہ تو خطرناک بات ہے نا جی. وہ پھر بچے جب وہ جوان ہو جائیں گے پھر بچے باپ کے بھی نہیں رہیں گے نا. صحیح. باپ سے بھی اسی طرح ہی کریں گے جیسے باپ نے رویہ ان کے ساتھ اختیار کیا ہوا ہے. بالکل صحیح، بہت شکریہ. اچھا یہ گیپ ہم واقعی دیکھتے ہیں تانیہ کہ اگر آپ نے ارلی ایئرز میں بہت چیکڈ آؤٹ فادرز رہے اور انہوں نے واقعی اپنی زندگی میں وہ تبدیلی محسوس نہیں کی، اپنی احساس ذمہ داری اگر ان کو نہیں ہوا، تو پھر اکثر دیکھا گیا بڑھاپے میں بچوں سے دوستی کرنے کی کوشش کرتے، وہ کہتے بھائی جان آپ تو بڑے عرصے تک غائب رہے، اب آپ سے وہ بات ہی نہیں، وہ کلوزنس ہو ہی نہیں سکتی. کیا کہیں گے؟ بیلنس بہت ضروری ہے سدرا. اگر آپ نے بیلنس وہ لوز کر دیا، چاہے وہ آپ کا ٹیمپرامنٹ ہو، چاہے وہ اس چیز کو کیری کرنے کا وہ جو ایک ریلیشن شپ ماں باپ کا بچے کے ساتھ بن رہا ہوتا ہے، وہ بہت ضروری ہے. جو انیشیل ایئر جو ابھی شہروز بھی بات کر رہے تھے کہ مدر جب وہ بچے کو پرائرٹی دے رہی ہے اور شوہر کو نہیں دے رہی، دیکھیں انیشیل ایئر 1-2 سال تو بچے کے بڑے ماں کے لیے بھی بڑے چیلنجنگ ہوتے ہیں. سو وہ 1-2 سال کا ہی بات ہوتی ہے اور اس کے بعد چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور وہ جو شروع میں ہمیں لگ رہا ہوتا ہے، اب ایک باپ 3 مہینے کے بچے کو تو نہیں راتوں میں کیری کر پائے گا. اوبیسلی اللہ تعالیٰ نے ماں کے اندر وہ چیز ڈالی ہے، آٹومیٹکلی ہم ایسے ہر چیز کو ایگزیکٹلی ہر چیز کو ریکریٹ کرنے کی ضرورت نہیں. ہم کہیں کہ جی ایکٹیو پیرنٹنگ کا مطلب ہے کہ 2 دن کا بچہ ہے، بالکل نوزیادہ بچہ ہے، اس کو جو ہے نا باپ بھی اسی طرح ٹیک کیئر کرے. نہیں، سم جینڈر رولز آر ڈیفائنڈ. لیکن اچھا یہاں پہ ایک بات بھی بڑی اہم ہے کرنا، اور میں چاہوں گی کہ آپ دونوں اس پہ کامنٹ کریں کہ آج کل جب ہماری چوائسیز اتنی پروناؤنسڈ ہو چکی ہیں تانیہ اینڈ شہروز، مثال کے طور پہ اگر کوئی لڑکی پروفیشنلی اپنی لائف میں کنٹینیو کرنا چاہتی ہے، وہ ہاؤس وائف یا ہوم میکر نہیں بننا چاہتی، تو پھر آپ کو اسی طرح کے شخص کا انتخاب کرنا چاہیے جو آپ کی ان لائف چوائسز کو رسپیکٹ کرے، آپ کو سپورٹ کرے. ہمارے یہاں ایک بہت بڑی غلطی لوگ یہ کرتے ہیں کہ بچوں کے حوالے سے ایک تو شادی سے پہلے بات نہیں ہوتی، لیکن جہاں بات ہو بھی جاتی ہے مجھے لگتا ہے کہ ایک مینیپولیشن، چھل کپٹ، جھوٹ اس میں شامل ہے. شہروز کتنی خواتین ایسی ہیں یا مرد ایٹ لیسٹ ایسے ہیں جو یہ ایکسپریسولی کہہ دیتے ہیں کہ مجھے بچے نہیں چاہیے، لیکن خواتین یہ جانتے بوجھتے ہوئے شادی کرتی ہیں اور امیجن کرتی ہیں کہ جی ایک دفعہ بچے ہو گئے تو پھر وہ ذمہ داری لے لے گا یا اس کا بھی دل چاہے گا کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اس کو انجوائے. جو شخص ایکسپلسٹلی کہہ رہا ہو کہ اس کو بچے نہیں چاہیے، تو کیا یہ اس کا حق نہیں ہے کہ دے شوڈ گیٹ ٹو بی ود somebody جو اسی طرح سوچتے ہوں؟ ایکچولی ایکسپلسٹلی کے علاوہ جو ہے نا مجھے لگتا ہے بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں ایسے جو اس چیز کو ایکسپلسٹلی کہہ سکتے ہیں. اور ہمیں ضرورت ہے ایک دوسرے کو یعنی بیفور دا میرج آبزرو کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے، امپلیسٹلی دیکھنے کی اور آبزرو کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کا ٹلٹ کس طرف ہے، کیا سوچ رہا ہے یہ، اور اس چیز کو آبزرو کرنے کے بعد اگر آپ کو پھر اس چیز کو ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے کہ اوکے واٹ یو آر تھنکنگ، وہ پھر بتائے کہ میں کیا سوچ رہا ہوں، پھر آپ اسے اپنی چیزیں بتائیں کہ میں یہ سوچ رہی ہوں. اگر اس بیچ میں کانفلکٹ ہے
تو اس کانفلکٹ کو بیٹھ کر کے ریزالو کیا کیا جائے, نہیں تو اس چیز کو وہیں پر اینڈ کر دینا زیادہ بہتر ہوتا ہے, بجائے اس کے کہ اندھا ایک اعتماد اور بلائنڈلی یہ سوچتے ہوئے کہ جی شادی کے بعد تو سب صحیح ہو ہی جائے گا اور چیزیں ہو ہی جائیں گی, اور اس چیز میں انوالوڈ ہونا وہ چیزوں کو اور زیادہ خطرناک بناتا ہے, اور ہماری صرف اور صرف ایک نہیں 3 زندگیوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سائیکولوجیکلی اور فرام ایوری پرسپیکٹو ڈسٹرب کر دیتا ہے. اچھا, اس طرح کی ایکسپلسٹ کانورزیشنز ثانیہ اکثر سیکنڈ میرجز میں ہو جاتی ہیں. یعنی مثال کے طور پہ ایک شخص اگر دوسری شادی کر رہا ہے تو کئی دفعہ وہ بڑا کلیئرلی کہہ دیتا ہے کہ جی میری پہلی بیوی سے بچے ہیں, آئی ڈونٹ وانٹ مور کڈس. یا لائک وائز خاتون بھی اس طرح کا اظہار کر دیتی ہے کہ میری پہلی شادی سے ایک بچہ ہے, ناؤ مجھے اور بچے نہیں چاہیے. ان چوائسز کو ریسپیکٹ نہیں کرتے لوگ, کہتے ہیں کہ جی شادی ہو گئی ہے تو اب وہ کرو جو میں چاہ رہی ہوں, یا کیوں نہیں چاہیے, اور اس بات پہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہے. کیا کہیں گی آپ؟ آئی تھنک یہ بالکل آپ کی صحیح بات ہے. یہ چاہے سیکنڈ میرج ہو چاہے فرسٹ میرج ہو, ایز اے کپل آپ کی لائف میں کلیئرٹی بہت ضروری ہے. وٹ یو وانٹ ایز اے کپل, ناٹ ایز اے انڈیویجل, بیکاز آپ یہ ایک میوچل ریلیشن شپ ہے. ایسا نہیں کہ مجھے بچے چاہیے اور میرے شوہر کو نہیں چاہیے, بٹ میں کر لوں فار دا سیک آف کہ فیملی تو کرنی ہے, تو پھر میں اس شوہر سے وہ ان پٹ ایکسپیکٹ بھی کیسے کر سکتی ہوں. دا پرسن ہو واز ناٹ ریڈی, میں نے اس پہ بس امپوز کیا. سو ایز اے کپل آپ کا ریڈی ہونا بہت ضروری ہے, اور یہ ڈسکشنز ہونی چاہیے. ہم جب لوگوں کی آپس میں ریلیشن شپس بنتے ہیں اینڈ یو پلاننگ ٹو گیٹ میرڈ ٹو سم ون, سو ہم اس کو بالکل ایک سیکنڈری اور بالکل ایک نیکسٹ لیول پہ رکھتے ہیں کہ دیکھی جائے گی شادی کے بعد, اینڈ دین پھر وہی چیزیں ہمارے لیے کانفلکٹ کا ریزن بن جاتی ہیں, اور پھر ہم وہی چیزیں, بچہ ہو بھی جاتا ہے تو وہ بچہ بیچارہ بھی آ کے اسی کپل کے کانفلکٹس ریزالو کرنا. اچھا, ایک بڑی انٹرسٹنگ اس میں اینگل ہے, کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ انٹر ایتھنیسٹیز شادیاں ہوتی ہیں, وہاں زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن انٹر ریلیجس جو شادیاں ہیں یا پھر ایتھنیسٹیز جہاں پہ الگ الگ ہے, مسلک الگ الگ ہے, وہاں پہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر لو میرج ہے یا خاندان کی رضامندی والی شادی بھی ہے, سب کچھ صحیح چل رہا ہوتا ہے ٹل دا چائلڈ از بورن, کیونکہ اچانک سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ریلیجس ویلیوز کس کی فالو کرے گا. تانیہ, اس پہ میں چاہوں گی ضرور کامنٹ کرو کہ اچھا بھلا ایک کپل واز ان لو, لیکن جیسے ہی بچہ ہوا تو اس بات پہ لڑائی شروع ہو گئی کہ یہ بچہ نماز کیسے پڑھے گا, حالانکہ خود بہت زیادہ ریلیجس لوگ نہ بھی ہوں, لیکن کہا جاتا ہے کہ وہ فاؤنڈیشن بڑی اہم ہوتی ہے. تب کیا کریں؟ آئی تھنک وہ اگین وہی والی بات ہے یار, اگر آپ کراس کلچر میں یا ریلیجن میں شادی کر رہے ہیں, سو یو آر ریڈی, اور اس طرح کے پہلے باتیں کریں اس کے اوپر, پہلے آپ کو ڈسکشن میں. دا ادر ڈے آئی واز, میں کسی کا ایک انٹرویو دیکھ رہی تھی, جی میڈیا پہ ہی ہیں دونوں, کپل از دا میڈیا, ون از دا فرام, دونوں ڈفرینٹ ریلیجن میں سے ہیں. تو وہ مجھے ان کی بڑی خوبصورت لگی وہ بات کہ جب پوری لڑائی جھگڑوں کے بعد وہ کپل جب شادی تک کی بات آئی تو انہوں نے اپنی پوری نسل کے بارے میں بھی ڈسکس کیا کہ بچے کس کا ریلیجن فالو کریں گے. And the girl, obviously she gave up, but she was respecting the decision they both took for their child. کہ ہم نے مل کے یہ ڈیسیژن لیا ہے, ناٹ کہ میں لڑکی ہوں اور میں نے چھوڑ دیا اور آپ کے اس ریلیجن پہ میں نے کمپرومائز. یہ بڑا اہم ہے کہ اگر آپ اس طرح کا ڈیسیژن اپنے لیے لے رہے ہیں اینڈ یو ہیو اوپن ہارٹیڈلی چوزن کہ یہ اس طرح کے بیریئرز نہیں ہوتے, تو بچوں کے حوالے سے گفتگو پہلے کریں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. کیسی ہیں آپ لوگ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ, سب الحمدللہ. بڑا اچھا ٹاپک ہے آپ کا جی, اور یہ تو دیکھیں بالکل صحیح ہے کہ بچے ہونے کے بعد زندگی بہت تبدیل ہو جاتی ہے. بالکل. جی میم فرمائیے. بہت بڑی نعمت ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اب میرے بچے مجھ سے کہتے ہیں کہ امی آپ نے 4 بچے کیسے پال لیے. چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. پہلے جو ہوتا تھا عورتوں میں طاقت بہت ہوتی تھی, گریجولی طاقتیں کم ہو رہی ہیں. اب بچے 1-2 کے بعد ہی تھک جاتے ہیں اور کہتے ہیں بہت ہے. تو میاں بیوی میں دونوں میں بہت تبدیلی آتی ہے سدرا, یہ تو آپ کو بھی پتا ہوگا, اور بہت شدید تبدیلی آتی ہے. یہ کہنا کہ جی بچے ہونے کے بعد حالات سدھر جائیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. جن کے حالات سدھرنے ہوتے ہیں نہ ہونے پہ بھی ہوتے ہیں, اور جن کے حالات نہیں سدھرنے ہوتے وہ 10 بچوں کے بعد. شکریہ میم کال کرنے کے لیے. شاروز, پھر کیا کریں, آج کل یہ فیملی سائز والا بھی بڑا مسئلہ آتا ہے, کیا کہیں گے اس پہ؟ آئی گیس فیملی سائز کے اوپر اگر ہم بات کریں تو جیسے کہ خاتون نے بھی کہا کہ شاید طاقت زیادہ نہیں رہی ہے, یا پھر جو ہے کہ کتنے پہلے اتنے پال لیتی تھی اب نہیں پالتی. اس کو ہمیں تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے, بایولوجیکلی ہم ویسے ہی ہیں, یا شاید ڈیو ٹو دا
टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, मेडिकल साइंस की तरक्की के बाद हम ज्यादा बेहतर होते जा रहे हैं. बहुत सारी माइनर बीमारियां जिसकी वजह से मॉर्टेलिटी रिस्क पहले ज्यादा था, अब वो बहुत कम हो चुका है. दूसरा ये कि हाँ, साइकोलॉजिकली इस चीज का बड़ा इम्पैक्ट है. मीडिया, सोशल मीडिया स्पेशली, हम जो डेवलप कंट्रीज को देखते हैं, वेस्ट कल्चर्स को देखते हैं, तो उसके मुताबिक हमें ये एक चीज सिखाई जा रही है, हमें एक चीज ये बताई जाती है कि हमें अपने फैमिली साइज को कंट्रोल रखना चाहिए. और क्योंकि हमारे रिसोर्सेज शॉर्ट होते जा रहे हैं, हमारे रिसोर्सेज बड़े कंट्रोल्ड होते जा रहे हैं, तो हमें उसके अकॉर्डिंगली जो है चीजों को मेंटेन करने की जरूरत है. हम जो बात कर रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ इसमें साइकोलॉजिकल बात नहीं है तानिया, ये बात सही है कि वेस्टर्न की हम बात कर रहे होते हैं, बट इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि जैसे हम प्रायोरिटीज की बात कर रहे थे कि अगर आप प्रोफेशनली कुछ कर रही हैं, फैमिली साइज और कितने बच्चे हैं, इखराजात कितने हैं, ये सब चीजें भी बड़ी प्रैक्टिकली इस सारी गुफ्तगू में आती हैं. बट थैंक यू सो मच शाहरोज एंड तानिया फॉर बीइंग हियर. आज हमारे पास वक्त इतना ही था. बहुत शुक्रिया इस मौजू पे पार्टिसिपेट करने के लिए. हमारे लिए, हमारे माशरे के हिसाब से इनको थोड़ा बोल्ड समझा जाता है क्योंकि इन पे बात नहीं की जाती. लोग समझते हैं पहले शादी तो हो जाए, उसके बाद की बात देखी जाएगी, लेकिन ये उतना ही अहम इशू है. और साथ साथ हम अगला कभी शो करेंगे कि बच्चों के बारे में जो आपने ख्वाब देखे हैं उनका अलाइन होना भी बहुत जरूरी है. यानी अगर मिसाल के तौर पे आप समझते हैं कि आपके बच्चे को एक खास तर्ज जिंदगी देना है, तो उस पे भी एक कपल की हम आहंगी होना उतना ही अहम है. इसी के साथ आज के प्रोग्राम से हमें इजाजत दीजिए. पीर के रोज आपसे फिर मुलाकात होगी. अपना ख्याल रखें. खुदा हाफिज.